नवाज शरीफ इलाज के लिए कल लंदन रवाना होंगे। नून लीग की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने कहा, सफर के काबिल बनाने के लिए स्टीरॉयड्स की हाई डोज दी जा रही है। डॉक्टर अदनान ने कहा, एयर एम्बुलेंस जल्द पहुंच रही है। रवानगी हालत बेहतर होने से मशरूत है। शरीफ फैमिली ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ मंगल को बरास्ता दोहा लंदन पहुंचेंगे। मुतल्लिका डॉक्टर्स और अस्पताल से वक्त लेकर तमाम इंतजाम मुकम्मल। शरीफ खानदान का सिक्योरिटी नुक्ता नज़र से इलाज की मालूमात खुफिया रखने का फैसला। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने खुद को अदालत में गिरवी रख दिया। अटॉर्नी जनरल का कहना है कि अदालत ने काबीना की 3 में से 2 शराइत मान ली। मुअव्वन ख़ुसूसी शहजाद अकबर बोले, इंडेमनिटी बॉन्ड की शर्त मुस्तरद नहीं, मुअत्तल की गई। अपील करनी है या नहीं, हतमी फैसला काबीना करेगी। वज़ीर आज़म का कानूनी टीम से राबता, तफसीली रिपोर्ट तलब। वज़ीर आज़म इमरान खान आज हज़ारा मोटरवे का इफ्तिताह करेंगे। ज़राए के मुताबिक तकरीब में वफाकी वज़ीर मुराद सईद, वज़ीर आला और गवर्नर KP भी शरीक होंगे। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली समेत सूबाई वज़रा भी तकरीब में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान तकरीब से खिताब भी करेंगे। NA 259 में शाहजैन बुगटी ने भारी अक्सरियत से मैदान मार लिया। गैर हतमी गैर सरकारी नताज के मुताबिक 29 पोलिंग स्टेशन पर शाहजैन बुगटी ने 22,805 वोट हासिल किए। मद्दे मुकाबिल मियाँ खान को 2,273 वोट, तारिक इथरान को 205 वोट्स मिले। आम इंतखाबात के वोट मिलाकर शाहजैन बुगटी 29,034 वोट्स लेकर कामयाब। तारिक इथरान 22,348 वोट्स लेकर दूसरे नंबर पर, जबकि मियाँ खान 16,359 वोट्स लेकर तीसरे नंबर पर रहे। डोनाल्ड ट्रंप के एक्शन साबिक सदर रिचर्ड निक्सन से बदतर हैं। अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की स्पीकर नैंसी पेलोसी की तनकीद, कहती हैं सदर रिचर्ड निक्सन ने वाटरगेट स्कैंडल पर अपने मवाख़ज़े से कबल ही इस्तीफा दे दिया था। डोनाल्ड ट्रंप चाहे तो कमेटी के सामने पेश होकर अपना केस पेश कर सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप की यूक्रेन में साबिक सफीर से मुतालिक ट्वीट गलत और हतक-आमेज़ थी। हैदराबाद में रेलवे स्टेशन के करीब गुड्स नाका रोड कई साल से टूट फूट का शिकार, जगह जगह गड्ढे पड़ गए। शाहराह पर सीवरेज का पानी जमा, शहरियों को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना है। नौशहरा में करोड़ों रुपए मालियत से बनने वाला बोटानिकल गार्डन हुकूमत की अदम तवज्जुही का शिकार। इमारत खस्ता हाल, कीमती और नायाब पौधे खुश्क होने लगे। बोटानिकल गार्डन की अब तक हालत की वजह से रिसर्च करने वाला तलबा को मुश्किलात का सामना। शरीफ फैमिली की नवाज शरीफ को लंदन भेजने की तैयारियां। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ कल लंदन रवाना होंगे। एयर एम्बुलेंस कल सुबह ही लाहौर पहुंचेगी। शहबाज शरीफ और डॉक्टर अदनान भी उनके हमरा होंगे। मियां नवाज शरीफ मंगल को बरास्ता दोहा लंदन पहुंचेंगे। खानदानी ज़राए के मुताबिक खानदान का कोई फर्द एयरपोर्ट पर नहीं जाएगा। नवाज शरीफ को आम गाड़ी में एयरपोर्ट से हुसैन नवाज के घर एवन फील्ड हाउस लाया जाएगा। फैमिली ज़राए के मुताबिक मुतल्लिका डॉक्टर्स और अस्पताल से चेकअप के लिए वक्त ले लिया गया है। ज़राए ने बताया, शरीफ खानदान ने सिक्योरिटी नुक्ता नज़र से मीडिया से इलाज की मालूमात खुफिया रखने का फैसला किया है। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ कल लंदन रवाना होंगे। एयर एम्बुलेंस कल सुबह ही लाहौर पहुंचेगी। शहबाज शरीफ और डॉक्टर अदनान भी उनके हमरा होंगे, जबकि मियां नवाज शरीफ मंगल को बरास्ता दोहा लंदन पहुंचेंगे। खानदानी ज़राए के मुताबिक खानदान का कोई फर्द एयरपोर्ट पर नहीं जाएगा। नवाज शरीफ को आम गाड़ी में एयरपोर्ट से हुसैन नवाज के घर एवन फील्ड हाउस लाया जाएगा। फैमिली ज़राए के मुताबिक मुतल्लिका डॉक्टर्स और अस्पताल से चेकअप के लिए वक्त भी ले लिया गया है। और खबर ये भी है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान आज हज़ारा मोटरवे का इफ्तिताह करेंगे। ज़राए के मुताबिक तकरीब में वफाकी वज़ीर मुराद सईद, वज़ीर आला और गवर्नर KP भी शरीक होंगे। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली समेत सूबाई वज़रा भी तकरीब में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान
تقریب سے خطاب بھی کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان آج ہزارہ موٹر وے کا افتتاح کریں گے۔ ذرائع کے مطابق تقریب میں وفاقی وزیر مراد سعید، وزیر اعلیٰ اور گورنر کے پی بھی شریک ہوں گے۔ اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی سمیت صوبائی وزراء بھی تقریب میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان تقریب سے خطاب بھی کریں گے۔ ادھر ریلوے اسٹیشن حیدرآباد سے ملحقہ گڈز ناکا روڈ گزشتہ کئی سال سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جبکہ شاہراہ پر سیوریج کا پانی جمع ہونے سے شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا ہے۔ تفصیلات بتا رہے ہیں شراز بھٹی اپنی اس رپورٹ میں۔ حیدرآباد کے مسائل ہیں کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے ہیں۔ سندھ حکومت نے تو جیسے اس شہر کو لاوارث ہی چھوڑ دیا ہے۔ ریلوے اسٹیشن حیدرآباد تک جانے والی اہم شاہراہ گڈز ناکا روڈ گزشتہ کئی سال سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ عدم توجہی کی وجہ سے شاہراہ پر اب گہرے گڑھے پڑ چکے ہیں، جس کی وجہ سے کاروبار بھی تباہ ہو گیا ہے۔ کاروبار بالکل نہیں ہے، اور کاروبار ہمارا اس پانی کی وجہ سے، روڈ کی وجہ سے بالکل حال خراب ہے۔ برائے مہربانی ہم اپیل کرتے ہیں حکمرانوں کو کہ اس پہ توجہ دی جائے۔ گڈز ناکا روڈ پر سیوریج کا پانی جمع ہونے سے ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے، جبکہ پیدل چلنے والے بھی مشکلات سے دوچار ہیں۔ یہاں پہ کوئی دیکھنے والا پوچھنے والا نہیں ہے، نہ سیوریج کے نظام کو، نہ اس کے علاوہ کوئی ڈیولپمنٹ کو۔ یہاں پہ ہم اپنی جو ہے ہزاروں لاکھوں روپے گاڑیوں میں نقصان کرتے ہیں یہ روڈ میں پانی ہونے کی وجہ سے۔ شہریوں کا مطالبہ ہے کہ گڈز ناکا روڈ پر نکاسی آب کا مسئلہ حل کر کے شاہراہ کو فوری تعمیر کرایا جائے۔ کیمرہ مین ساجد خان کے ساتھ شراز بھٹی، 92 نیوز، حیدرآباد۔ اور ڈہرکی میں پاکستان پیپلز پارٹی کا سابقہ دور حکومت میں اعلان کردہ سوشل سیکیورٹی اسپتال تاحال مکمل نہ ہو سکا۔ مزید جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے غلام مصطفیٰ مہر سے۔ غلام مصطفیٰ بتائے گا اس ہسپتال پر ابھی کام شروع بھی کیا گیا ہے یا نہیں؟ جی ہاں بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ڈہرکی کے سیکورٹی ہاسپٹل کے اندر۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سابقہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سابقہ دور حکومت میں اس ہاسپٹل کا 2018 میں سید ناصر حسین شاہ جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی رہنما ہیں، انہوں نے سنگ بنیاد رکھا تھا۔ یہ ہاسپٹل جو ہے 25 بیڈ پر مشتمل تھا اور 15 کروڑ روپے کی لاگت سے یہ ہاسپٹل جو ہے اس کا کام جو ہے وہ مکمل ہونا تھا، لیکن اب تک جو ہے اس کا کام مکمل نہیں کیا گیا اور یہ منصوبہ جو ہے التوا کا شکار ہے۔ یہاں پر مزدوروں کے لیے ہاسپٹل بنایا گیا تھا تاکہ ان کا علاج معالج جو ہے وہ بہتر طریقے سے ہو سکے، لیکن یہاں اس کے ہاسپٹل کے اندر جو سریا تھا اور دیگر جو لوہے کا سامان تھا وہ بھی مبینہ طور پر چوری ہو چکا ہے۔ یہاں پر جو مزدور ہیں انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ فوری طور پر اس بند کام کا جو ہے وہ نوٹس لیں تاکہ یہاں پر جو مزدور ہیں ان کا علاج معالج جو ہے وہ بہتر طریقے سے ہو سکے۔ جی دوسری جانب نوشہرہ میں کروڑوں روپے مالیت سے بننے والا ملک کا واحد بوٹینیکل گارڈن حکومت کی عدم توجہی کے باعث ویران ہوتا جا رہا ہے۔ پشاور یونیورسٹی کے اس بوٹینیکل گارڈن میں قیمتی اور نایاب پردے خشک ہونے لگے ہیں، جبکہ عمارت خستہ حال ہو گئی۔ بوٹینیکل گارڈن کی ابتر حالت کی وجہ سے ریسرچ کرنے والے طلباء کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اسی پر مزید تفصیل سے آگاہ کرتے ہیں 92 نیوز کے نمائندے ذیشان کاکا خیر۔ جی ذیشان، بتائے گا حکومت کی عدم توجہی کی کیا وجوہات ہیں؟ جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں نوشہرہ کے علاقے ازاخیل میں، اور ازاخیل کے بوٹینیکل گارڈن میں۔ یہ وہ گارڈن ہے جو 2004 میں تعمیر کیا گیا تھا۔ پشاور یونیورسٹی نے یہاں پر طلباء آتے تھے، وہ ریسرچ کرتے تھے اور ملک اور قوم کی خدمت کرتے تھے، لیکن یہ بوٹینیکل گارڈن جو ہے 2016 میں سابق وزیر اعلیٰ پرویز خٹک نے اس کی لیز ختم کروائی، جو 99 سال کے لیے پشاور یونیورسٹی کو دی گئی تھی، اور اس لیز کو اس لیے ختم کروائی گئی کیونکہ ان کے مطابق یہاں پر ایک ٹیکنیکل یونیورسٹی کی تعمیر کروانی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایک نجی یونیورسٹی کی تعمیر بھی اس زمین پر کروانی تھی۔ ماسٹر، ایم فل اور پی ایچ ڈی کے طلباء یہاں پر آتے تھے اور تحقیق کرتے تھے۔ یہاں پر جو 3 سال سے یہ بند ہے، جس کی وجہ سے یہاں کے جو قیمتی پودے تھے وہ بھی ضائع ہو گئے۔ نہ صرف یہ بلکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے جو عمارت ہے، جو دروازے ہیں، وہ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ کچھ پودے تو چوری ہو گئے، جبکہ کچھ پودوں کا خیال نہ رکھنے کی وجہ سے وہ ضائع ہو گئے، بلکہ یہاں پر جتنے ملازمین تھے ان کو بھی پشاور یونیورسٹی میں شفٹ کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے یونیورسٹی کا جو سٹاف ہے کلاس 4 اور دیگر وہ بھی سرپلس ہو گیا ہے۔ اس پر ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی آیا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ اس یونیورسٹی کا جو غیر قانونی طور پر اس کا لیز ختم کیا گیا ہے وہ دوبارہ بحال کیا جائے، کیونکہ یہ یونیورسٹی پشاور یونیورسٹی کی ملکیت ہے۔ یہاں پر یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ یہ پاکستان کی نہ صرف صوبے کی بلکہ پاکستان کا واحد بوٹینیکل گارڈن تھا، جس میں اسٹیٹ آف دی آرٹ لیبارٹری بھی قائم کی گئی تھی، اور وہاں پر ہر قسم کی سہولت جو ہے طلباء کو فراہم کی جاتی تھی۔ جی
जी बहुत शुक्रिया ज़ीशान काका खेल, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आगे बढ़े, आपको बताएं फैसलाबाद में गुज़िश्ता लीगी दौर में 1 अरब से ज़ायद मालियत की सड़कें तकनीकी लिहाज से गैर मुतालिका इदारों से तामीर करवाने का इंकशाफ हो गया है। लीगी अरकान असेंबली ने ये काम सिर्फ माल बनाने के लिए किया। इन कंपनियों की देखभाल और मरम्मत का शोबा मौजूद ना होने पर अब सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। इसी पर देखते हैं आसिफ सिद्धू की ये रिपोर्ट। फैसलाबाद अंदरून शहर हो या दाखिली खारजी रास्ते, बेशतर सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। कहीं सीवरेज का पानी जमा तो कहीं खड्डे और खाइयां। लीगी दौरे हुकूमत में सड़कें तकनीकी लिहाज से गैर मुतलका इदारों से तामीर करवाना इसकी अहम वजह निकली। वजह सिर्फ ये है कि लीगी अरकान असम्बली ने कमीशन पर तवज्जो देते हुए सड़कों के तमीराती मयार पर समझौता कर लिया। लोकल गवर्नमेंट, FDA और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की तैयार करदा सड़कों की देखभाल की गई, ना ही मुरम्मत। ये बोझ महकमा हाईवे पर पड़ने से अफसरान फट पड़े। हमारा चूँकि अपना पोर्टफोलियो बहुत बड़ा है, इसीलिए हम कोशिश करते हैं कि हम अपनी सड़कों को ही मेंटेन करें। ये तो अब गवर्नमेंट लेवल पर सोचना चाहिए कि हर वो इदारा जिसके पास मेंटेनेंस विंग है ही नहीं, वो क्यों सड़क बना रहा है। मेंटेनेंस एंड रिपेयरिंग शोबा ना रखने वाले अदारों से सड़कें तामीर करवा के साबिक अवामी नुमाइंदों ने तो जेबें भर लीं, लेकिन कौमी खजाने को पहुंचने वाले नुकसान का खमियाजा अवाम को भुगतना पड़ रहा है। आसिफ सिद्धू, 92 न्यूज़, फैसलाबाद।